अस्सलाम वालेकुम। खबर पाकिस्तान के साथ मैं हूँ फातिमा वसीम और आज मैं आपकी मुलाकात कराने जा रही हूँ फाउंडर से, बेला रज़ा से। उनकी से मुलाकात कराने का जो मेन मकसद है वो ये है कि जो आप मेरे पीछे ये रिक्शा गाड़ी देख रहे हैं, किताब गाड़ी जिसका टाइटल दिया गया है, वो इन्हीं का आइडिया था और इन्होंने इसके थ्रू सब बच्चों में अवेयरनेस भी इन्होंने फैलाना शुरू कर दिया। प्लस इसकी एक ऐप भी डेवलप की जिससे जो लोग यहाँ आना अफोर्ड नहीं कर सकते या जो इस तरह का चक्कर है वो वहाँ से उसको डाउनलोड करके उसके गो थ्रू करके वहाँ से भी लर्निंग कर सकते हैं। तो आइए इनसे जानते हैं ये आइडिया कब और कैसे आया, चूँकि इट्स अ वेरी गुड आइडिया जो कि आपको सड़कों पे भी नज़र आएगा और अब हर जगह पे बच्चों के लिए कम्यूट करना भी ईजी होगा। तो आइए इनसे जानते हैं इस आइडिया का मकसद क्या था और इस आइडिया के पीछे की मोटिवेशन क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम कैसी हैं आप? उफ़, आज तो बहुत अच्छा लग रहा है। एक तो मौसम भी अच्छा हो गया, लगता है मौसम बहार आई गई है और वाव फेस्टिवल है और इंटरनेशनल विमेंस डे की तरफ हम गामजन हैं। इससे अच्छा दिन कौन सा हो सकता है। अच्छा मैम, आई वाज लुकिंग एट दिस रिक्शा कार्ड एंड आई वाज वेरी इंस्पायर्ड विद द आइडिया। व्हेन डिड यू गेट दिस आइडिया? ऐसा था कि 2011 से एक हमारी काविश चल रही है कि हमारे बच्चे क्यों नहीं सीख सकते जबकि इतने ब्राइट हैं और अगर इनेबलिंग एनवायरनमेंट हो तो बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं। तो हमने देखा कि कराची लिटरेचर फेस्टिवल शुरू हुआ था 2010 में 9 में, तो मैंने कहा अगर बड़ों के लिए हो सकता है तो बच्चों के लिए भी हो सकता है। तो 2011 में हमने चिल्ड्रंस लिटरेचर फेस्टिवल शुरू किया जो अब पाकिस्तान लर्निंग फेस्टिवल कहलाता है, क्योंकि बच्चों की लर्निंग की नीड्स इतनी थी कि हमने उसमें लिटरेचर के बियॉन्ड स्टेम और स्पोर्ट्स और बोल के लब आज़ाद हैं और परफॉर्मिंग आर्ट्स सब चीज़ें शुरू कर दी। इसलिए क्योंकि हमें लगता था बच्चे हर तरह की मल्टी सेंसरी जो है ना प्रोवोकेशन के बिल्कुल प्यासे हैं। और जब हमने वो किया तो हमने सोचा कि क्यों ना हम एक मिनी लर्निंग फेस्टिवल बना दें और उस लर्निंग फेस्टिवल को मोबाइल कर दें। तो एक रिक्शा गाड़ी बनाए और रिक्शा गाड़ी में वो तमाम चीज़ें होनी चाहिए कि कहीं कहानियाँ सुन रहे हैं, कहीं गाने सुन रहे हैं, कि किताबें पढ़ रहे हैं, कि किताबें बोरो कर रहे हैं, कहीं आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स हो रहा है, कहीं क्रिएटिव स्पोर्ट्स हो रही हैं या जो एक्टिविटी बोर्ड गेम्स होती हैं जैसे चेस है, स्क्रैबल है, कैरम है, ताकि बच्चों को जो बिल्कुल इतने डिप्रेस्ड होते हैं वो भी सीखें भी और इन्जॉय भी करें। मैं जैसे कहती हूँ कि मालूम नहीं हम 47 से क्यों, एक हम आज़ाद मुल्क थे तो हम खुश मुल्क क्यों नहीं हुए। और ख़ुशी जो है वो जब बच्चों को मिलती है तो वो खुशी खुशी सीखते हैं। कोई किताब भी पढ़ें और उसको एक एक्सप्रेशन से पढ़ें, कोई पढ़े और उसमें एक मज़ा लूटें बच्चे, तो कितना मज़ा आता है। छोटे छोटे गाने हैं, नानी तेरी मोनी को मोर ले गए, बाकी जो बचा था काले चोले गए। अगर तसव्वुर मोर का भी है और एक गाने से आ रहा है तो उस गाने में नए लफ्ज़ भी आ रहे हैं तो बच्चे उसको एंजॉय करते हैं। बजाय ये कहना कि नहीं हर किताब में एक मॉरल स्टोरी होनी चाहिए, उसके अलावा इसका मतलब है आप बच्चों को अपनी उनकी उठान ठीक नहीं हो रही, उनके वैल्यूज़ ठीक नहीं हो रहे। तो देखो, वैल्यूज़ तो एक इंसान जब खुश होता है, जब वो सीखता है तो बढ़ता है। तो ये किताब गाड़ी का मकसद ये था ख़ुसूसी तौर पे पहले तो उन स्कूलों में और उन कम्युनिटीज़ में जाएं जिनको कभी ये मौके नहीं मिलते फेस्टिवल्स भी देखने के। मतलब कि हम ये कह सकते हैं कि चलती फिरती एक्टिविटी की रिक्शा गाड़ी है ये। बिल्कुल, ये एक लर्निंग की रिक्शा गाड़ी है, ये खुशी की रिक्शा गाड़ी है, ये एक लर्निंग, ये वाकई में एक लर्निंग फेस्टिवल है। तो मैम, जो लोग इन फेस्टिवल्स में आते नहीं हैं, अगर उन्होंने किताब गाड़ी के बारे में कुछ जाना हो या इस चीज़ के साथ अटैच रहना हो तो उनके लिए कोई ऐप आप लोगों ने डेवलप किया? तो हमने पाकिस्तान लर्निंग फेस्टिवल की ऐप बनाई, उसी नाम से है। आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, एंड्रॉयड्स पर भी है और उसमें ना सिर्फ आपको कहानियाँ मिलेंगी और आप उसको 10-15% पे आप किताबें जो हमारी 150 के करीब हैं वो ख़रीद सकते हैं। जैसे कहीं आजकल तो सब लोग ऑनलाइन चीज़ें ले रहे हैं। अच्छा मैम, इसके अलावा आपने जो एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी आपने बताया है कि यू आर द फाउंडर ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन, व्हाट वाज द मेन स्टोरी बिहाइंड दैट ऑल सिनेरियो एंड सर्कमस्टेंसेस, व्हाट वाज द सिचुएशन जिसमें आपने वो फाउंड किए? अच्छा, 2 उसके टुकड़े हैं। एक वो टुकड़ा शुरू होता है जब मैं 4 बरस की थी, फिर मैं 7 बरस की थी, फिर मैं शायद 13 बरस की थी। तीनों जगह से मैं स्कूल से निकाली गई थी, 4 बरस से भी। अच्छा। इसलिए क्योंकि मुझे वहाँ की किताबें जो रेडिएंट रीडर, जो बाय द वे आज भी इस्तेमाल हो रही है,
اس سے مجھے اختلاف تھا کہ نہ میری ماں ایسی لگتی ہے، نہ میرا کتا روور ہے، مجھے کیوں یہ پڑھنا پڑ رہا ہے. تو مجھے نکال دیا. انہوں نے کہا یہ تیار نہیں ہے اسکول کے لیے، یہ بہت گڑبڑ کر رہی ہے. ہماری ایک انگریز ٹیچر تھی مس جل کراچی میں، تو ادھر سے نکالی گئی. پھر ایک اور دفعہ نکالی گئی سینٹ ڈینیز سے، وہ بھی مری میں. انہوں نے کہا کہ آپ کے کو 10 روپے دینے پڑیں گے. اب 1963 کی بات کر رہی ہوں کہ آپ نے اردو بولی ہے. ارے پاکستان میں ہم اردو نہیں بول سکتے؟ یہ بھی ایک عجیب حصہ تھا. آزاد ہوئے تھے اور آزاد ملک میں اردو نہیں بول سکتے. تو ادھر سے میں نے اپنے ابا کو لکھا یا آ کے لے جائیں ورنہ ہم چل کے آ جائیں گے. میں اور میری بڑی بہن وہاں رہتے تھے. تیسری دفعہ نکالی گئی کانوینٹ آف جیزس اینڈ میری سے، کیونکہ کوئی اصول تھا، ہم نے ایک طے کیا تھا اپنی ننس کے ساتھ کہ یہ ہوگا. تو انہوں نے وہ وعدہ نہیں پورا کیا. ہم نے کہا آج ہم اسٹرائک پہ جا رہے ہیں. انہوں نے کہا اسٹرائک پہ جا رہے ہیں، آپ امتحان نہیں دے سکیں گے. مگر ایک تو جھگڑا تھا سسٹم کے ساتھ کہ یہ سسٹم تعلیم کا جو ہے وہ اٹ شوڈ بی مور وائبرنٹ. دوسرا سلسلہ ہوتا ہے کہ جب میں 92 سے پاکستان میں کام کرنا شروع کرتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ کتنا پوٹینشیل ہے اس ملک میں، اتنا خوبصورت یہ ملک ہے، اتنے خوبصورت اس کے بچے ہیں، اور اتنی پوٹینشیل کے باوجود بچے مسخ رہتے ہیں، سیکھ نہیں رہے، لرننگ پہ ہم آگے نہیں بڑھ رہے. وہ آج بھی قصہ ہے. مگر پھر سب نے کہا اتنے جو لیکچرز آپ دیتی رہتی ہیں سب کو، یہ نہیں ہونا چاہیے، فلاں ہونا چاہیے، تو آپ کیوں نہیں اپنا ادارہ قائم کرتی؟ بہت ساتھی تھے مل کے. تو 2000 میں ہم نے ادارہ تعلیم و آگہی قائم کیا. پاکستان میں اگر آج تعلیم کو بدلنا ہے تو مل کے بدلنا ہے اور ایک موومنٹ کی طرح بدلنا ہے. یہ اکیلے انفرادی طور پہ کام کرنے کا وقت ختم ہو چکا ہے. تو میم اس آئیڈیا کو ایگزیکیوٹ کرنے میں اگر میں آپ کی انویسٹمنٹ کا پوچھوں تو کیا انویسٹمنٹ تھی؟ تو ایسے تھا. اچھا یہ بھی بہت اچھی پیاری کہانی ہے کہ ہماری پہلی انویسٹمنٹ آئی ہمارے پاکستانیوں سے جو امریکہ میں رہتے ہیں. 2 انویسٹمنٹس آئیں، ایک سین ڈیگو سے، ایک واشنگٹن سے. بڑے کھلے دل کے لوگ تھے. انہوں نے کہا ہم تو یہاں پہ بیٹھ کے زیادہ نہیں کر سکتے مگر تم یہ لو اور کچھ کرو. تو انویسٹمنٹ میں یہ ہے کہ ایک ہمیں رکشہ لینا پڑتا ہے، اس کو ہمیں تھوڑا سا آؤٹ سائز کرنا پڑتا ہے، اس کی ری ماڈلنگ کرنی پڑتی ہے، اور پھر کمشنر سے اجازت لینی پڑتی ہے یا ڈی سی سے کہ پورے ہم شہر میں کر سکیں گے، اور پھر ہمیں اکوپ کرنا پڑتا ہے. اب اس کی تمام کی انویسٹمنٹ کیونکہ ہر چیز بہت بڑھ گئی ہے، وہ تقریباً 1 ملین ہے. 9 لاکھ بھی ہو سکتی ہے مگر اس کو ہمیں پوری اکوپ کرنے میں. اور جگہوں پہ سولر بھی لگا ہوا ہے کیونکہ سولر پینل کے بغیر آج کل کچھ بھی نہیں ہے. تاکہ ہمیں دور دراز جانا پڑے جہاں بجلی نہ ہو، جو اکثر نہیں ہوتی، تو سولر پینل اپنا ہو جائے تو آپ کی LCD بھی چل جاتی ہے اور چیزیں بھی پنکھا بھی چل جاتا ہے. گرمیوں میں نا ایک پنکھا بھی رکھا ہوتا ہے ہم نے اندر تاکہ بچے گھبرائیں نہ، گرمی ہوتی ہے بہت. تو اور پھر اس کے بعد جو اس کو چلانے والے ہیں اس کی بھی جو کاسٹ ہے پیٹرول کے ساتھ وہ بھی تقریباً کوئی 7 لاکھ کے قریب آ جاتی ہے، 8 لاکھ کے قریب آ جاتی ہے. تو الحمدللہ ہمارے پاس کراچی میں تو اسپانسرز ہیں. ہم اب ملتان میں گورنمنٹ کے ساتھ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ چلا رہے ہیں. لاہور میں ہم اسپانسرز ڈھونڈ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کم از کم ایسی 10 گاڑیاں ہونی چاہیے اسی امید کے ساتھ کہ یہ ایک چلتا پھرتا ایک پورا جشن ہو، لرننگ کا فیسٹیول ہو، اور کوئی بچہ جو کچھ سیکھنا چاہتا ہے خوشی سے اسمائلز کے ساتھ، اور اس سے کے بعد اس کو لگتا ہے جیسے اس کو خوراک ملی آگے بڑھنے کی، اس سے وہ محروم نہ رہے. سو دس از پبلک گڈ. تو جب آپ بچوں کو شروع سے کسی طرف ڈال دیں گے نا تو بچے پڑھیں گے. مگر کتابیں نہ بھی ہوں، وہ جو پرانا زمانہ تھا اور ابھی کا بھی ہے، جو نانیاں دادیاں امی کہانیاں کہتی تھیں وہ بہت ہے. آج دیکھیے میں آلموسٹ 68 کی ہونے والی ہوں مگر مجھے آج بھی یاد ہے، اور میری بڑی بہن اور میں ہم سب تھے کہ وہ جو امی کہانی سناتی تھی، میری چھن کو میری من کو اماں آئی دروازہ کھولو تاکہ بھیڑیا تمہیں کھانا جائے، وہ آج تک ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہم آج بھی وہی چھن کو من کو ہیں، ہے نا، اتنے تحفظ کا انتظار کر رہے ہیں، ایک اماں کی محبت کا. تو چلڈرن بیکم ریئلی ایسوسیٹ ویری رچ ویز آف لرننگ. اینڈ یو مسٹ تھنک کہ بچوں کو ہر سینس سے لرن کرنے کا موقع دینا چاہیے. یہ نہیں کہ سب کو ایک ہی کتاب پڑھا دو، ایک ہی طرح سے سکھا دو. بچے مختلف طرح سے سیکھتے ہیں. تھینک یو سو مچ میم. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. بہت بہت شکریہ. پاکستان خبر ٹی وی کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.
تاکہ آپ ہماری آنے والی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ دیکھتے رہیں پاکستان خبر ٹی وی۔